कभी नाउमीद ना होना, मेरा रब है ना। वो कुन कहेगा तो सारी दुआएं कबूल हो जाएंगी। और दुआ के बाद अगला मकाम सब्र का होता है, वो टूटने नहीं देगा। सब्र का सिला वो कुन फरमाएगा और मौजज़ा हो जाएगा। अल्लाह ताला ने जो कुछ तेरा हिस्सा मुकर्रर कर दिया है, अगर तू उस पर राजी रहेगा तो गोया तू ही सबसे ज्यादा मालदार शख्स होगा। छोटे छोटे गुनाहों से बचो कि छोटे गुनाह ही बड़े गुनाह की तरफ बुलाते हैं। जिस इंसान की जुबान पर हमेशा शुक्र रहता है, अल्लाह पाक उस इंसान को कभी मायूस नहीं करते। और कुछ दरवाजे अल्लाह करीम हमारी हिफाजत के लिए बंद करते हैं, क्योंकि वो रास्ते हमारे लिए बेहतर नहीं होते। बेशक इंसान को अल्लाह तब याद आता है जब वो दर्द का मारा हो या फिर मर्ज का मारा हो। जिंदगी के हर मोड़ पर जहां इम्तिहान होते हैं, वहीं अल्लाह की मदद भी मौजूद होती है। रब्बुल आलमीन का डर रखने वाले कभी किसी पे जुल्म नहीं करते, कभी ताने नहीं देते, कभी हुकूक गजब नहीं करते। खुद को देखें कि हम किस कैटेगरीज में हैं। अल्लाह पाक के फैसले हमारी ख्वाहिशों और आरजुओं से बेहतर हैं, और सारे मामलात का आखिरी फैसला अल्लाह के पास होता है। इंसान ने कहा, मैं थक चुका हूं। जवाब आया, अल्लाह की रहमत से मायूस ना होना। जो तकलीफ तुम्हें अल्लाह के करीब कर दे, वो नेमत है। जो किसी का बुरा नहीं चाहते, उनके साथ कोई बुरा नहीं कर सकता। ये मेरे रब का वादा है। इस सोच के साथ जिंदगी में आगे बढ़ो कि अल्लाह ने यकीनन बेहतरीन ही सोचा होगा। और जो लोग मेहनत अपने अल्लाह से अजर पाने के लिए करते हैं, वो कभी मायूसी का सामना नहीं करते। तहलका मचा देती है फर्शे आसमानी पर मोहब्बत, जब जवानी में अल्लाह का नाम लेती है। जो शख्स अपना राज छुपाता है, वो अपना इख्तियार अपने हाथ में रखता है। हकीकत तो ये है कि तुम जल्द मिलने वाली दुनिया से मोहब्बत करते हो और आखिरत को छोड़ देते हो। मैं अपना हर गम अल्लाह को बताता हूं, क्योंकि मेरे गमों का इलाज सिर्फ मेरे अल्लाह के पास है। कुदरत ने किसको किससे कब मिलवाना है, इस बात का फैसला वो खुद करती है, और देखने वाले देखते रह जाते हैं। अल्लाह ही है जो दिल की खामोशी को भी समझ लेता है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि दुनिया के सहारे मकड़ी के जाले से भी ज्यादा नाजुक और कमजोर हैं। जब अल्लाह किसी को पसंद करता है, तो उसमें ये 3 निशानियां जाहिर हो जाती हैं। नरमी और आजिज़ी। ऐसा शख्स अपने रवैये में नर्म और दूसरों के लिए मददगार बन जाता है। उसकी आजिज़ी देखकर लोग उसकी तरफ खींचे चले आते हैं, और वो दूसरों के दिलों में मोहब्बत पैदा कर लेता है। सब्र और शुक्रगुजारी। अल्लाह का पसंदीदा बंदा मुश्किलात में सब्र करता है, नेमतों पर शुक्र अदा करता है। वो अपनी जिंदगी के हर हाल में अल्लाह की रजा को कबूल करता है। अल्लाह की याद और इबादत से मोहब्बत। ऐसा शख्स इबादात में सुकून पाता है और हर वक्त अल्लाह की याद में मसरूफ रहता है। नमाज, दुआ और जिक्र उसके दिल को इत्मीनान बख्शते हैं। रब के देने या न देने पर कभी शक न करो। बेशक कभी वो शुक्र करवाता है तो कभी सब्र। जिसने सुख में शुक्र अदा किया, उसने दुख में रब को बहुत करीब पाया। लोगों पर 3 एहसान करो। नफा नहीं दे सकते तो नुकसान न करो। खुश नहीं कर सकते तो रंजीदा न करो। तारीफ नहीं कर सकते तो बुराई न करो। फायदा अल्लाह ताला की तरफ से है और नुकसान इंसान की अपनी ही बदआमली की वजह से होता है। तमाम मुश्किलों का हल सजदा खुदा में है।
وہ اللہ ہی تو ہے جو دلوں کی خاموشی کو بھی سمجھ لیتا ہے۔ الحمدللہ کہیے اور یاد رکھیے، آپ کی زندگی لاکھوں لوگوں سے بہتر ہے۔ شدت درد میں ہونٹوں پہ دعا کا ہونا ثابت اس سے بھی تو ہوتا ہے رب کا ہونا۔ رشک کرتا ہے فلک ایسی زمین پر جس پہ دو چار گھڑی ذکر خدا ہوتا ہے۔ کیوں میں امید کا دامن چھوڑ دوں، معجزہ مشکلوں میں ہوتے ہیں۔ جب اللہ کسی کو پسند کرتا ہے تو اس کی یہ 3 پریشانیاں بڑھا دیتا ہے۔ صبر کی آزمائش، اللہ پسندیدہ بندے کو مشکلات اور آزمائشوں میں ڈالتا ہے تاکہ وہ صبر کا مظاہرہ کرے۔ یہ آزمائش اس کے ایمان کو مزید مضبوط اور دل کو اللہ کے قریب کر دیتی ہے۔ گناہوں کا کفارہ، اللہ مشکلات کے ذریعے بندے کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے اور اس کی روح کو پاک کر دیتا ہے۔ یہ پریشانیاں در حقیقت اللہ کی محبت اور بخشش کی علامت ہوتی ہیں۔ اللہ پر مکمل بھروسے کی آزمائش، اللہ چاہتا ہے کہ بندہ ہر حال میں اسی پر بھروسہ کرے۔ مشکلات اس تعلق کو مزید گہرا کرتی ہے اور بندے کو اپنے رب کے قریب لے آتی ہے۔ 3 نیکیاں جن کو کرنے سے قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب ہوگا۔ 1، ٹوٹے ہوئے رشتوں کو جوڑنا، 2، دل نہ چاہتے ہوئے بھی معاف کرنا، 3، کسی کے گناہوں پر پردہ ڈالنا۔ اللہ بہتر کرے گا، یہ وہ الفاظ ہیں جن سے انسان کی آدھی پریشانی دور ہو جاتی ہے۔ ظالم کو اللہ مہلت ضرور دیتا ہے، لیکن کیا تم نے سنا نہیں کہ اس کی پکڑ بہت شدید ہے؟ جس نے نماز کو تھام لیا اس نے کامیابی کو تھام لیا۔ اور جب اللہ کی مدد تمہارے لیے آئے گی تب تمہارے آنسو، تمہارا تڑپنا ایسی خوشیوں میں بدلتے نظر آئیں گے کہ تم حیران رہ جاؤ گے۔ یہ احساس بھی بڑا سکون دیتا ہے کہ کوئی جانے یا نہ جانے، اللہ تو جانتا ہے۔ صبر کرو، اللہ آپ کے دل کی سنتا ہے، آپ کو وہی ملے گا جس کے لیے آپ دعا کر رہے ہو۔ اپنے رب سے مانگا کرو، کیونکہ وہ نہ اوقات دیکھتا ہے نہ ذات۔ پریشان ہو تو سر مت پکڑو، سر کو اللہ کے سامنے جھکا دو۔ بڑی طاقت رکھی ہوتی ہے اللہ نے ٹوٹے ہوئے دلوں میں، اور ان دلوں کا ایمان بھی اتنا ہی طاقتور ہوتا ہے کہ ان کے دل ریزہ ریزہ ہو کر بھی اللہ سے مانگتے ہیں۔ قرآن کی اس آیت میں دولت بہت ہے، یہ آیت دولت کو کھینچتی ہے۔ رات سوتے وقت یہ آیت 71 مرتبہ پڑھ لو۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ جو پڑھتا ہے وہ مالدار ہو جاتا ہے۔ رب راضی رہے، دنیا تو ویسے بھی کسی کی نہیں۔ شیطان نے 4 سمتوں کا ذکر کیا ہے، آگے پیچھے دائیں بائیں، مگر 2 راستے اس نے کھلے چھوڑ دیے ہیں۔ وہ ہے اوپر اور نیچے کا راستہ۔ اوپر ہے دعا کا راستہ اور نیچے ہے سجدے کا راستہ۔ وہ ان دونوں راستوں پر نہیں بیٹھ سکتا۔ دیر لگے گی مگر صحیح ہوگا، تمہیں جو چاہیے وہی ہوگا۔ دن برے ہیں، زندگی تو نہیں، صبر رکھو، یقین رکھو، سب اچھا ہوگا۔ جب اللہ کی رحمت جوش مارتی ہے تو وہ آپ کے لیے اچھائی کے دروازے بروں کے ہاتھوں سے کھلواتا ہے۔ ہمارے مانگنے میں کمی ہو سکتی ہے مگر اللہ کے دینے میں نہیں۔ تم صبر کی انتہا کر دو، اللہ معجزوں کی انتہا کر دے گا۔